बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करना चाहेंगे मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जिन्होंने आज ख़ास तौर पे मैट्रिक के इम्तिहानात में बदनज़मी और कराची के मुहाजिर नौजवानों के लिए जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इसमें यह कहा गया कि एक सोची समझी साजिश के तहत कराची के जो तालिब इल्म हैं उनके मुस्तक़बिल से खेला जा रहा है। यानी इम्तिहानात में जो बेकायदगियाँ हो रही हैं मैट्रिक के इम्तिहानात में, ये जानबूझ के की जा रही हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं दावत देता हूँ कि किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले मुहाजिर कारकुनान जो हैं वो मुहाजिर कौमी मूवमेंट में शरीक हो जाएं, यानी शामिल हो जाएं। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन जनाब आफाक अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला है। जी आफाक भाई, आपसे सर जानना चाहेंगे, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और मैट्रिक के इम्तिहानात में जिस तरीके से बदनज़मी हुई, बेकायदगियाँ हुई, पर्चे ताख़ीर का शिकार हुए, कुछ जगहों पे पर्चा कैंसिल किया गया, सेंटर्स जो हैं वो कुछ इस तरीके से रखे गए हैं कि बहुत से सेंटर्स पे तालिब इल्मों का जाना मुश्किल है। आप क्या समझते हैं सर, क्या अवामिल इसके पीछे हैं? क्या आप समझ रहे हैं कोई जानबूझ के ये तमाम चीज़ें की गई हैं? जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये तो एक मुनज़्ज़म साजिश थी तलबा के खिलाफ, सिंध के शहरी इलाकों के तलबा के खिलाफ, और उसमें एक चीज़ का और अमल दखल था जो अंदरूनी सिंध से यहाँ असातिज़ा के नाम पर नाअहल अफराद तैनात किए गए हैं, और वो लोग जो एजुकेशन के हवाले से जो स्कूलों को फंड्स मिलते हैं, जो बोर्ड को फंड मिलते हैं, उनकी लूट मार में क्योंकि मसरूफ रहे हैं, तो उस रास्ता कशी में एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए तलबा के मुस्तकबिल से खेला गया। पहले तो सेंटर्स जो बनाए गए थे, जो मराकज़ इम्तिहान के बनाए गए थे, वो इतनी दूर कच्ची आबादियों में और गोठ आबाद जो किए गए हैं उनमें बनाए गए, जहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नामो निशान नहीं था। तंग गलियों से गुजर के बहुत ही जहाँ गैर महफूज लोग अपने आप को समझते हैं वहाँ उनको जाना पड़ा, और फिर उसके बाद जब पेपर्स ताख़ीर से हुए, 3-4 घंटे इंतज़ार करना पड़ा, तो भूखे प्यासे तलबा ने क्या परफॉर्म किया होगा, इम्तिहान के जो पर्चे हैं उनको किस तरह उन्होंने हल किया होगा। तो ये सारी एक मुनज़्ज़म साजिश थी, और ज़ाहिर है कि शहर के साथ तो एक अरसे से ये सब कुछ हो रहा है। अच्छा आफाक भाई, आपने ये भी कहा है कि अगर तमाम जो मुहाजिर कौम है मुत्तहिद हो जाए तो फिर मसाइल को हल किया जा सकता है। सर लेकिन ये चीज़ नज़र नहीं आती, चाहे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो। नहीं डॉक्टर साहब, देखिए मैं ये नहीं कह रहा कि सब लोग मुत्तहिद हो जाएं तो ताकत के जरिए कोई लड़ाई की जाएगी, लेकिन जाहिर है कि अपनी उस ताकत को हम अपने मसाइल हल करने के लिए अपनी मददात के तहत तो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए इस वक्त जो है वो जिन हालात से कौम गुजर रही है, सबका एक होना बहुत ज़रूरी है, और अगर कोई अपनी अपनी तंजीमों को कायम रखकर किसी एक नुक्ते पर भी बात कर सकता है, तो मैंने पहले भी कहा था कि ये भी कौम के लिए एक उम्मीद की किरण होगी। लेकिन अगर इसमें कहीं कोई मुश्किलात हैं तो जाहिर है कि कुछ माजी में हमारी पॉलिसियां सख्त रही हैं दूसरों को कबूल करने के सिलसिले में, लेकिन अब मैं ये समझता हूँ कि हमें उसमें नरमी करनी चाहिए थी, और हमने की। और अब हमने तमाम लोगों को न सिर्फ दावत दी है बल्कि मैंने दरख्वास्त की है कि महाजिर नौजवानों की सलाहियतें, उनका वक्त, उनकी तवानाइयाँ कहीं और किसी और सियासी और मजहबी जमातों को उनकी खिदमत में ना सर्फ कीजिए बल्कि अपनी कौम के लिए सर्फ कीजिए। और उसमें मैंने उनसे दरख्वास्त की है कि वो तमाम लोग महाजिर जद्दोजहद में शरीक होने के लिए आएँ, और मैं उनको वेलकम करूँगा। आफाक भाई, मैं आपसे ही जानना चाहूंगा कि सर इस पे इनिशिएटिव कौन लेगा? हर शख्स जो चाहता है एक दूसरे पर तनकीद। डॉक्टर साहब, मैंने अभी तो कारकुनान के लिए कहा है, उसमें इनिशिएटिव लेने की तो कोई अब ऐसी बात नहीं है, क्योंकि देखिए माजी में मुझे लोगों ने, कारकुनान ने, महाजिर नौजवानों ने, जिनका ताल्लुक माजी में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से रहा है, तो क्योंकि हुकूमतें उनसे नाराज थी और उनके खिलाफ ऑपरेशन हो रहा था, और हमें भी इस बात का खदशा था कि वो किसी
ہمارے ساتھیوں کے خلاف کسی جرم میں ملوث نہ ہوں. میں نے اپنے ساتھیوں سے مشاورت کی اور میں نے کہا کہ اگر کوئی شخص مہاجر قومی موومنٹ کے کارکنان میں براہ راست ان کے قتل میں ملوث نہیں ہے تو ہمیں تلخیاں بھلا کر اس وقت قوم کے عظیم تر مفاد میں سب کو قبول کرنا چاہیے. ان کو ہم نے راضی کیا, اپنی جو تنظیمی کمیٹیاں ہیں ان کو بھی ہم نے راضی کیا, اور اس کے بعد ہم نے کہا ہے کہ بھائی چاہے ان کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ سے ہو یا کسی بھی سیاسی یا مذہبی جماعت سے ہو, مہاجر نوجوانوں کی صلاحیتیں, ان کا وقت, ان کی توانائیاں اپنی قوم کے لیے صرف ہونی چاہیے, اور اس کو میں نے سب کو دعوت دی ہے. سر, اگر کوئی ایسا فورم بنا لیا جائے, کوئی ایسا پلیٹ فارم بنا لیا جائے جہاں لوگ یعنی جو اپنی اپنی پارٹیز ہیں, چاہے متحدہ قومی موومنٹ ہو, پی ایس پی ہو, پی آئی بی یعنی فاروق بھائی ہوں, آپ مہاجر قومی موومنٹ ہو, تمام لوگ کم از کم ایک پلیٹ فارم یا فورم پہ تو اکٹھے ہو سکتے ہیں سر, جب ہم یعنی جو پارٹیز ہیں. اب اتنا کوئی مشکل نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ نہ سکتے ہو. میرا خیال ہے کہ ماضی میں فاروق ستار صاحب کو بھی میں نے بھی فون کیا ہے مختلف مواقع پر, ہماری کہیں شادی بیاہ میں ملاقاتیں بھی ہوئی. اسی طرح یہ لوگ مجھے متحدہ قومی موومنٹ بہادرآباد والوں نے افطار کے لیے مجھے کہا, میں ان کے ہاں حاضر ہوا, میں چلا گیا وہاں پہ افطار میں. تو ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ایسی کشیدہ صورتحال نہیں ہے کہ بیٹھ نہیں سکتے, اور پہلے جیسے معاملات بھی نہیں ہیں کہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ سارے لوگ نبرد آزما ہوں. تو صورتحال پہلے سے تو ظاہر ہے کہ کافی مختلف ہے, اور اگر کہیں مشکلات ہیں بھی تو میں نے کہا ہے کہ بھئی میں یا کوئی اور بھی قوم کے لیے کوئی ناگزیر نہیں ہے, لیکن قوم کا ایک ہونا ناگزیر ہے. تو قوم کو ایک ہونا چاہیے. اس میں اگر میری بات کسی کو پسند نہیں ہے تو کسی اور کے حوالے سے ایک کرنے کی کوشش کر لیجئے, لیکن قوم کا ایک ہونا بہت ضروری ہے, اس لیے کہ اس انتشار کا فائدہ ظاہر لوگ اٹھا رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ ہماری اس شہر پر سے گرفت کمزور ہو رہی ہے, اور ہمارے ساتھ جو ظلم و زیادتیاں ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے. سر, لاسٹ کوشچن آپ سے میں کرنا چاہوں گا. کراچی میں ایڈمنسٹریٹر تعینات کیے جا رہے ہیں, بیرسٹر مرتضی وہاب کا نام اس سلسلے میں اس کا انتخاب کیا گیا ہے, ناصر حسین شاہ صاحب کی جانب سے ٹویٹ بھی کر دیا گیا ہے, کیا کہیں گے سر آپ؟ ڈاکٹر صاحب, اگر ہمارے ہاں الیکشن ڈیو ہیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وقت پر بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے تاکہ منتخب لوگوں کو ان کے اختیارات منتقل کیے جائیں, اور اگر گورنمنٹ کی کو مجبوری اور حکومتی ارکان عدالتی احکامات کو بھی نظر انداز کر رہے ہیں تو عدالت کو نوٹس لینا چاہیے, اس لیے کہ عدالت نے تو واضح طور پر کہا ہے کہ بلدیاتی انتخابات وقت پر ہونے چاہیے. سپریم کورٹ کا بھی کہنا یہی ہے, اور میرے خیال ہے کنٹونمنٹ ایریاز کے اندر تو الیکشنز ہو بھی رہے ہیں, اس کی تو انہوں نے ڈیٹ بھی دے دی ہے. یہاں شاید پیپلز پارٹی کی خواہش ہے کہ وہ نئی حلقہ بندیوں کے ذریعے وہ اپنا میئر لانے کی کوششوں میں مصروف ہے, جس کی وجہ سے وہ الیکشن اس وقت کروانا نہیں چاہتی. تو اصولاً تو الیکشن ہونے چاہیے, اور اگر الیکشن نہیں ہو رہے اور کوئی حکومت کو پابند نہیں کر سکتا, عدلیہ بھی پابند نہیں کر پا رہی ہے, تو ظاہر جو ابھی ایڈمنسٹریٹر کا اعلان کیا ہے تو میں تو کم از کم یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے, پہلے الیکشن ہماری پرائرٹی ہونی چاہیے تھی, لیکن اگر الیکشن نہیں ہو رہے تو جو ایڈمنسٹریٹر آئے ہیں وہ اس شہر کا فرزند ہے, تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ٹھیک سر, آفاق بھائی سے ایک سوال یہ نکلتا ہے کہ الیکشن تو بالکل ہونے چاہیے, لیکن کیا یہ الیکشن مردم شماری اور نئی حلقہ بندیوں کے بعد ہونے چاہیے؟ آپ اس میں جس قدر ٹائم صرف ہوگا کوئی ٹائم فریم نہیں دیا جا سکتا, کیا کہیں گے سر؟ صرف یہ جاننا چاہوں گا. دیکھیے, نئی حلقہ بندی اگر مردم شماری کے مطابق کرنی ہے اور مردم شماری کو تسلیم نہیں کیا جا رہا تو نہ پیپلز پارٹی کی طرف سے اور نہ ہی اس شہر کی نمائندگی کے دعوے دار لوگوں کی طرف سے کوئی کوششیں ہو رہی ہیں کہ جو پہلے طے ہوا تھا کہ کم از کم یہاں جو ہماری شکایات ہیں کہ مردم شماری میں کراچی کی آبادی کم دکھائی گئی ہے, تو کچھ حلقوں کے اندر
آپ مردم شماری دوبارہ کروائیں گے تاکہ آپ کو اس کا احساس ہو کہ ہاں مردم شماری میں غلطیاں ہوئی ہیں. لیکن وہ عمل بھی نہیں ہوا اور اس میں نہ سندھ گورنمنٹ نے کوئی وفاق پہ دباؤ ڈالا ہے اور نہ کوئی وفاق کے اندر جو حکومت میں شامل اس کراچی کی نمائندگی کے دعوے دار ہیں انہوں نے کیا ہے. تو ظاہر حلقہ بندی کا معاملہ جواز بنا کر بلدیاتی الیکشن ڈیلے ہو رہے ہیں جس میں دونوں طرف سے خاموشی اختیار کی گئی ہے. اب اس مجرمانہ خاموشی کے بعد ظاہر ہے کہ جو لوگ کو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اگر وہ اس کو ڈیلے کر رہے ہیں اور وہ ایڈمنسٹریٹر تعینات کرتے اور اس میں سومبر ہو یا چانڈی ہو یا کوئی اور ہوتا تو ظاہر ہے کہ وہ اور دکھ کی بات ہوتی. تو ان حالات کے اندر اگر وہ ایڈمنسٹریٹر تعینات کر رہے ہیں اور اگر وہ مہاجر ہے تو ہم یہی کہیں گے کہ اس پر ظاہر اعتراض نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آفاق بھائی, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, چیئرمین مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں کہ آج ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ کراچی سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے, پھر بھی سب سے کم سہولیات کراچی کو فراہم کی جاتی ہیں. سہولیات کا فقدان ہے کراچی میں. عوام کو پانی کی جو ہے نا بوند بوند سے ترسا دیا جاتا ہے. حیدرآباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹریز کی جانب سے ایک ظہرانے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ جب بھی جمہوریت کے لیے تحریک چلی ہے تو حیدرآباد اس میں ہراول دستہ ثابت ہوا ہے. میرے ناظرین, اسی حوالے سے ہم بات کرنا چاہیں گے. اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور ممبر نیشنل اسمبلی جناب اسامہ قادری صاحب. السلام علیکم اسامہ بھائی, خوش آمدید کہتے ہیں سر پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سر, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. سر, کراچی کے حوالے سے ٹیکس کی بات کی جاتی ہے, فنڈز کی بات کی جاتی ہے. سر کیا سمجھتے ہیں, سندھ حکومت نہ صحیح کم از کم وفاق ہی کچھ خیال کر لیتی, وفاقی حکومت کراچی کے لیے, اور کچھ فنڈز ریلیز کر دیے جاتے؟ ڈاکٹر صاحب, میں اس میں آپ کو بالکل کلیئر ایک چیز بتا دوں آپ کو کہ بیسیکلی 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے یہ بنیادی ذمہ داری جو ہے صوبوں کی اور یہاں پر جو ہے عوام کے مسائل کے حل کے حوالے سے جو ہے وہ ذمہ داری سے حکومت کی بنتی ہے یا صوبائی حکومتوں کی بنتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سندھ کی, خصوصاً سندھ کی صوبائی حکومت نے جو رویہ اختیار کیا ہوا ہے وہ یقیناً ایک مذاقہ خیز کہیں اس کو, یا اس کو ہم یہ کہیں کہ اس نے جو ہے وہ نسل پرستی اور تعصب پرستی کے اوپر جا کر اس نے اس حد تک جو ہے لوگوں کو تنگ کر دیا ہے کہ اب کراچی کی تاجر برادری, حیدرآباد کے تاجر برادری یا دیگر شعبہ جات کے لوگ جو ہے اب وہ اس بات کو کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ ہم کس طرح سے جو ہے اب ہمارا سروائیول ممکن ہوگا. دیکھیے, اس میں ہوتا یہ ہے کہ آج جو ہے خالد مقبول بھائی نے جو وہاں تاجر برادری سے بات کی ہے اور وہاں کی جو لوگوں سے بات کی ہے, تو اس میں بالکل واضح طور پر یہ بات سامنے آتی ہے کہ کراچی یا حیدرآباد یا سندھ کے شہری علاقوں کے تاجر یا شہری علاقوں کے لوگ جو ہے جو ٹیکس دیتے ہیں وہ سندھ کو 95% دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے ان کو ریونیو, ان کو جو اس کے اگینسٹ جو دیا جاتا ہے سندھ حکومت کی جانب سے وہ صرف اور صرف صفر دیا جاتا ہے. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں پیپلز پارٹی کی حکومت 13-14 سال سے جو ہے وہ سندھ میں موجود ہے. اس نے جو ہے 13-14 سال میں NSC ایوارڈ کی مد میں جو ہے ہزاروں ارب روپے جو ہے وہ دیے. مجھے کوئی ایک جگہ ایسی بتا دے کہ جس میں انہوں نے ایک شہر ایسا یا ایک گاؤں ایسا یا ایک UC ایسی کہ جس کو انہوں نے ماڈل بنایا ہو کہ جو لوگوں کو دکھانے کے لائق ہو, لوگوں کے لیے لائق. ابھی اس میں میڈیکل کے حوالے سے دیکھیں تو اسپتالوں کا حال انتہائی برا ہے کراچی شہر سمیت پورے اندرون خطہ. ایجوکیشن کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایجوکیشن کے معاملات جو ہے وہ انتہائی ناگفتہ ہیں کہ وہ جو ہے وہاں پر ایجوکیشن کے بجائے وہاں پر گائے بھینسیں اور دیگر جو ہے چیزیں چل رہی ہیں. تو اس صورتحال میں اب MQ کے پاس کیا راستہ رہ جاتا ہے؟ اگر پانی کا مسئلہ کراچی شہر کو لیا جائے تو کراچی میں پانی کا مسئلہ اتنا گمبھیر بنا دیا ہے کہ انہوں نے جو ہے سندھ حکومت جو ہے اس پر اس کی کوئی توجہ نہیں ہے.
वाटर बोर्ड उसने अपने हाथ में लिया हुआ है, जो कि बुनियादी तौर पर लोकल गवर्नमेंट लोकल जो है वो डीएमसी या सिटी गवर्नमेंट या केएमसी के पास होना चाहिए था, वो तक तमाम चीजें जी। यानी जो बल्दियाती निजाम है सर सिंध का, वो यानी एसएलए सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो पास किया गया, उसमें इख्तियारात नहीं दिए गए। उसामा भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आज मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, हमारे इस प्रोग्राम में भी आपसे पहले हमारी उनसे बात हुई। उनका ये कहना था कि जो कराची को रिप्रेजेंट करने वाली सियासी जमातें हैं वो अपनी बुनियादी शनाख्त रखते हुए भी एक प्लेटफॉर्म पर आ सकती हैं ताकि कम से कम कौम के जो मसाइल हैं मुहाजिर कौम के, उनको हल किया जा सके। सर, इस अगर तजवीज़ सामने आती है, वो कह रहे हैं जी एक फोरम पे आ जाएं, एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं, ज़रूरी नहीं है कि ये पार्टियां आपस में जम हो जाएं। सर, ऐसी अगर कोई मतलब बात की जाती है तो क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान इसको कंसीडर करेगी? देखिए, मैं इसमें अपनी ज़ाती राय दे सकता हूँ, क्योंकि पार्टी का मौक़िफ़ जो है वो तो बिल्कुल सामने आएगा, लेकिन एक अच्छी चीज ये है कि इस वक्त महाजिर नाम के हवाले से या कराची शहर के लोगों के हवाले से, क्योंकि कराची शहर बज़ाहिर एक गुलदस्ता है और हकीकतन है भी, कि जिसमें केपीके का रहने वाला पख्तून जो है वो यहीं पर रह रहा है, यहीं काम कर रहा है, यहीं पर टैक्स भी दे रहा है। इसी तरह पंजाब का रहने वाला, चंडीगढ़ का रहने वाला जो कारोबार भी कर रहा है, यहाँ पर पैसा भी खर्च कर रहा है। तो इन तमाम लोगों के इस गुलदस्ते को अगर जो महाजिर नाम के हवाले से जो जमातें काम कर रही हैं, उन्हें कम से कम इस नजरिए पर मुत्तफिक होना चाहिए। ये मेरी जाती राय है कि इस एक नजरिए पर मुत्तफिक होना चाहिए कि अगर कराची शहर के हवाले से और कराची शहर के शहरियों के हवाले से कोई भी मसले या मसाइल खड़े होते हैं तो उसमें वो जो है एक नुक्ते पर मुत्तफिक हो कि इस शहर के मसाइल के हवाले से हम एक, यानी सर तमाम लोगों के लिए खड़े हो। आप चाहते हैं कि सिर्फ महाजिर कौम की बात ना की जाए? नहीं, मैं बिल्कुल कराची शहर के हवाले से और कराची शहर में बसने वाली तमाम कौमियतों के हवाले से, कि जो इस शहर को ओन करते हैं, जो इस शहर का दर्द रखते हैं, जो इस शहर के लिए कुछ करना चाहते हैं, जो इस शहर को टैक्स दे रहे हैं, जो इस शहर की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करना चाहते हैं, तो उसमें सिर्फ महाजिर मौजूद नहीं है, उसमें पाकिस्तान की तमाम कौमियतों के लोग। अच्छा उसामा भाई, आपकी जो रैली निकाली गई थी सर कराची के हुकूक के लिए, उसमें भी तो सर महाजिर कौमियत के हक में नारे लगे हैं, बाकायदा फुटेजेस आई कि जी आपके कारकुनान जो है वो झंडे लहराते हुए मतलब महाजिर कौम की हक में नारे लगाते रहे सर। इसके अलावा इलेक्शंस, जो बाई इलेक्शन लड़ा गया इस्लामाबाद का, कौमियत की बुनियाद पर लड़ा गया सर। लेकिन आप नहीं समझते कि क्या जब भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट चाहती है कि एक बड़ी तादाद में आवाम शरीक हो तो मतलब महाजिर कौम की बात जरूर की जाती है? देखिए, मैं ऐसा बता दूं कि ये रैली जो है, ये रैली जो निकाली गई है, ये एमक्यूएम के कारकुनान की जानिब से निकाली गई है और इसमें एमक्यूएम का तंजीमी सेटअप मौजूद था। इसमें हमने आवाम को शिरकत की दावत नहीं दी थी। इसमें मैं आपको एक चीज और बता दूं कि ये जो रैली थी, इसका बुनियादी मकसद ये था कि जो गुज़िश्ता 15-20 दिन कबल जो बहरिया टाउन में हुआ और उसके बाद जो है कराची शहर की गलियों में और सड़कों के ऊपर जो पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाए गए, फौज के खिलाफ नारे लगाए गए और खुले आम जो है असले की नुमाइश की गई, उस हवाले से ये था कि आप ये चीज समझ लें कि इस फैक्टर के पीछे जो है, जो एक बुनियादी जो है सियासी जमात जो नस्ल परस्त और तासुब परस्त मौजूद है, उसको हमें ये बताना था कि ये ज़हन में रख लें कि सिंधु देश ना बन सकता है ना बनेगा जब तक इस सरजमीन के ऊपर, इस कराची शहर में महाजिर अपना वजूद रखता है। उसकी वजह यह है कि महाजिर का वजूद जो है वो उसकी मतरूका जमीन से वाबस्ता है। फर्जंदे जमीन उन सब से ज्यादा वो महाजिर है कि जो सदियों से रहने वाले यहाँ पर हिंदू जो है वो जमीन छोड़कर गए थे, वो जमीन की मलकियत का हक मलकियत का दावा जो है वो महाजिर का है। तो अच्छा, ये जरूरी बन जाती थी ये बात कि वो अपना ये एहतजाज रिकॉर्ड कराएं कि अगर पाकिस्तान के मुखालफत में कोई भी सियासी जमात या कोई भी सियासी गिरोह अगर इस किस्म की कोई हरकत करेगा तो हम जो है फौज के साथ शाना बशाना हम खड़े हुए होंगे और जो है हम जो है पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी बात बर्दाश्त नहीं करेंगे। ठीक, उसामा भाई आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा सर,
آج اعلان کر دیا گیا ہے کہ مرتضی وہاب کو جو ہے کراچی کا ایڈمنسٹریٹر بنایا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے. سر کیا کہیں گے اس سے؟ آپ خوشائن بات کہیں گے کہ ایک کراچی کے فرزند کو ایڈمنسٹریٹر بنایا جا رہا ہے یا اس کی مذمت کرتے ہیں؟ دیکھیے اس میں جو ہے سیاسی طور پر جو ہے یہ پارٹی اس حوالے سے کوئی بھی جو ہے وہ گیم کھیلنا چاہتی ہے تو وہ کھیلے، لیکن اس میں وہ کامیاب یوں نہیں ہوگی کہ اس نے جو ہے مرتضی وہاب کو سامنے لا کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ شاید ان کے ساتھ جو ہے کراچی شہر کے لوگ ہوں. لیکن پاکستان کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ 1970 کے بعد سے وہ کہ جو بھی الیکشن ہوئے اس میں اندرون سے مینڈیٹ جو ہے وہ تو ضرور پیپلز پارٹی کو ملا، لیکن اس میں جو ہے 1970 کا لسانی بل، اس کے بعد جو ہے مہاجروں کے ساتھ زیادتیاں، اس کے بعد جو ہے اندرون سندھ سے جو ہے جو تاجر وہاں کے مل آنرز تھے ان نقل مکانی، اور اس کے بعد حیدرآباد میں ہونے والا قتل عام، کراچی میں ہونے والے تشدد، اس سب کے باوجود جو ہے وہ اگر آج مہاجروں کو کس انداز سے اپنے سامنے لے کر آتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ ایک اچھی کوشش نہیں ہوگی. اور یہ پیپلز پارٹی کا یہ ہمیشہ سے یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹر کو لا کر جو ہے وہ یہاں کے وسائل پر قابض ہونا چاہتی ہے. ابھی جو ہے 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے اس نے یقیناً اس ملک، اس شہر کے، اس صوبے کے اور یہاں کے لوگوں کے وسائل کو اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے اور یہاں کے لوگوں کو غلام بنایا ہوا ہے. تو ایسی کوئی بھی سازش کو نہ تو کراچی کے لوگ اپریشیٹ کریں گے اور نہ ہی جو ہے اس کا ساتھ دیں گے، اور بلکہ اس کے خلاف احتجاج جو ہے جو آج جو ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں احتجاج چل رہے ہیں وہ اس احتجاج کو جو ہے ہم وسیع کر دیں گے اور پورے کراچی شہر میں جو ہے اس احتجاج کا دائرہ وسیع کر کے ہم یہ ثابت کر دیں گے کہ اس طرح سے جو ہے کسی غیر نمائندہ شخص کو، ایسے شخص کو کہ جو جس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو، اس کو کسی شہر پر مسلط کر کے آپ جو ہے قبضے کی کوشش نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ اسامہ بھائی، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، اسامہ قادری، رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور ممبر نیشنل اسمبلی ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین، ہم آپ کچھ بات کرنا چاہیں گے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کے بیان کے حوالے سے، جنہوں نے آج پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ سب جانتے ہیں کہ کراچی کے عوام کے ساتھ کس نے ظلم کیا اور کس نے جو ہے وہ کراچی کے جو فنڈز تھے ان کو صحیح استعمال نہیں کیا. اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ NA 249 کے ضمنی انتخابات ہارنے کے بعد مصطفیٰ کمال بوکھلاہٹ کا شکار نظر آتے ہیں. اس پہ شدید رد عمل دیکھنے میں آیا اور پاک سرزمین پارٹی کے مختلف رہنماؤں نے اس پہ شدید رد عمل کا اظہار کیا. اس وقت ہم بات کرنا چاہیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما پاک سرزمین پارٹی جناب شبیر قائم خانی صاحب. السلام علیکم شبیر بھائی. سر بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا ہے. شبیر بھائی کیا کہتے ہیں سر، یہ جو تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور جس طریقے سے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ جی کراچی کی عوام کے ساتھ کس نے کیا کیا سب نے دیکھا ہے، کیا کہیں گے سر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیے جی، میں اس پہ میں کیا کمنٹ کروں. صرف کراچی کی عوام نہیں بلکہ پوری صوبہ سندھ کی عوام جانتی ہے اور آج سے نہیں جان رہی ہے، بلکہ اسٹیٹمنٹ تو انہوں نے آج دیا نا ناصر شاہ نے، اس لیے خوفزدہ ہیں کہ ان کے خلاف اب تحقیقات شروع ہوگی جو انہوں نے کرپشن کی ہے ان کے تمام وزراؤں کے خلاف. اچھی بات ریکارڈ پر موجود ہے کہ آپ دیکھیں کہ سید خورشید شاہ ہیں، پھر جام خان شورو ہیں، آغا سراج جو ان کے اسپیکر ہیں، شرجیل میمن، ان سب پہ تحقیقات ہوئی ہیں، ان پہ سب پہ الزامات بھی لگے ہیں، کچھ پروف بھی ملے ہیں ان کے. تو پیپلز پارٹی کے بارے میں صرف کراچی نہیں پورا صوبہ سندھ جانتا ہے، اور آج سے نہیں گزشتہ 13 سال سے جانتا ہے. جو لوٹ مارے انہوں نے مچائی ہے، جو کرپشن انہوں نے کی ہے، ان 13 سالوں میں 13.5 سالوں میں تقریباً کوئی انہوں نے 10,242 ارب روپے خرچ کیے ہیں. اور اتنے پیسے خرچ کر کر آج سندھ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. آپ ہیلتھ کو لے لیں، سندھ کے ہاسپٹلوں میں آپ جا کے صورتحال کو دیکھ لیں. کراچی کو تو چھوڑو، کراچی کو تو انہوں نے دھیلا بھی نہیں لگایا اور کراچی کے تو یہ آن بھی نہیں کرتے ہیں. کراچی میں صرف آتے ہیں مال کمانے کے لیے، لوٹنے کے لیے، باقی انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا کراچی میں. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے کراچی حیدرآباد کو خیر تباہ کیا. انہوں نے لاڑکانہ جیسے شہر کو
जहाँ ये भुट्टो के नाम पे वोट लेते रहे हैं, वहाँ जी। भी इन्होंने जो किया वो सबके सामने है। और 13 साल में आज तक इन्होंने कोई मॉडल यूज ही नहीं बनाई है। ये सिर्फ इल्जामात लगाते हैं, बल्कि सिंध के शहरियों से जाकर आप पूछें, अंदरून सिंध जो हमारे भाई हैं, सिंधी भाई, उनसे जाकर आप पूछें कि पीपल्स पार्टी ये कहते हैं ना हमें मैंडेट मिलता है सिंध से, जी। ये मैंडेट चुराते हैं ब्यूरोक्रेसी के जरिए, ये वोट खरीदते हैं। इनकी सूरत तो ये हमें पता है कि हम इसी सिंध में पैदा हुए हैं और इसी सिंध में हमें मरना है। सिंध की सूरत बखूबी हमें मालूम है। ये सिवाय आवाम को बेवकूफ बनाने के इन्होंने कुछ भी नहीं किया। इन्होंने माल को लूटा है, सिंध को बुरी तरह इन्होंने नुकसान पहुंचाया। सुबह सिंध को नुकसान पहुंचाने वाले भी यही लोग हैं। अब ये किस मुंह से बात कर रहे हैं? मुस्तफा कमाल पे इल्जाम लगा रहे हैं। मुस्तफा कमाल को दुनिया जानती है, दुनिया नहीं जानती, बल्कि मुस्तफा कमाल को तो अमेरिका में बुलवाकर उनको सेकंड बेस्ट मैच का अवार्ड दिया था मुस्तफा कमाल को। शब्बीर भाई, आपसे सर ये भी जानना चाहेंगे कि आज मुर्तजा वहाब को उनका नाम जो है ना वो नामजद किया गया है इस हवाले से कि उन्हें एडमिनिस्ट्रेटर कराची तैनात किया जाएगा। पाकिस्तान ज़मीन पार्टी का इस पे क्या मौक़िफ़ है सर? देखिए, इस पे तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगा मैं कराची के शहरियों को कि वो एक दूसरे को मिठाई खिलाएं। कि इतना बड़ा फैसला है और इतना अच्छा फैसला किया इन्होंने कराची के लिए, बिलावल भुट्टो साहब ने, कि पहले कराची को उन्होंने छोड़ा किया है। जो कराची का बड़ा गर्क इन्होंने किया है, और इस फैसले से मजीद जो थोड़ा बहुत कराची को बचा के उसको भी खत्म करना चाहते हैं ये लोग। असल में बात ये है कि मैं अब क्या बताऊं आपको जुनैद भाई, इन्होंने जो सूरत हाल की है, अब ये 10-5 मिनट के प्रोग्राम में आपको बता नहीं सकता। किसी दिन आप बुलवाए सोलो और फिर हमसे पूछे प्रूफ के साथ ये बात करें ना मुस्तफा कमाल के लिए। मुस्तफा कमाल, मैंने कहा ना कि मुस्तफा कमाल के दौर में यहाँ पर कराची को दुनिया ने देखा। उस वक्त के चीफ जस्टिस ने भी कहा कि अगर आपको काम देखना है, सिटिंग चीफ जस्टिस ने, तो जाके कराची में मुस्तफा कमाल के काम देखो। ये मौजूद नासिर शाह ने खुद ने 1000 बसों का वादा किया था जब वजीर ट्रांसपोर्ट थे। एक बस भी इन्होंने नहीं दी, एक बस भी इन्होंने नहीं चलाई कराची के लिए। मुस्तफा कमाल ने तो सिर्फ 300 अरब रुपए खर्च किए थे। 300 अरब रुपए खर्च कर कराची को दुनिया का 12 तेजी से तरक्की करने वाला शहर बना दिया था। आज इन नालायकों ने इस नाकाबिले राइस शहर बना दिया इस कराची को। मैं इसके लिए क्या बात करूं? इनकी नालायकी की वजह से लाड़काना में एड्स के मरीज बढ़ रहे हैं, यहाँ पर कुत्ते काटने से मरीज मर रहे हैं, सर में बच्चे भूख से मर रहे हैं। सर लेकिन एक बात तो खुशाइंद है ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कम से कम कराची से ताल्लुक रखने वाले शख्स को कराची का एडमिनिस्ट्रेटर तैनात किया है। आप सर, आपकी पार्टी एहतजाज करेगी, एक्सेप्ट कर लेंगे या कोई रद्द-ए-अमल नहीं शो करेंगे? इसका एक जमहूरी तरीका है, इसका एक जमहूरी तरीका है, आइन में मौजूद है। आप इलेक्शन करवाएं, बल्दियात का इलेक्शन क्यों नहीं करवाते? अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है, आपने आवाम को डिलीवर किया है, आपने 13.5 साल में दूध की नहरें बहाई हैं, शहद की नहरें बहाई हैं, तो यकीन फिर कराची के अवाम आपको वोट देगी ना, हमें कोई इससे एतराज नहीं है। लेकिन ये चोर दरवाजे से आप एडमिनिस्ट्रेटर तो मौजूद है ना कराची के, कराची के एडमिनिस्ट्रेटर मौजूद है, काम हो रहा है कराची। अब ये कहते हैं कराची के रोने के बहाल हम करेंगे। क्या एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुस्तफा भाव लगने से कराची के रोने के बहाल होगी? रोने के बहाल किए कराची में सईद मुस्तफा कमाल ने, अनीस अहमद कायम खानी ने। जब कराची में रोजाना 20-25-30 लाशें गिरती थी बेगुनाह, मुसलमान के गले काट रहा था, इन लोगों ने कराची की आवाम को आकर एक आवाज लगाई और लसानियत और नफरत के खिलाफ खड़े हुए। आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान ज़मीन पार्टी का नाम लिया जा रहा है, और नाम जरूर हमारी पार्टी नहीं है। और ये पार्टी इंशाल्लाह आप देखिएगा, हम कोई दावे नहीं करते, बुलंदवा वाले कोई चैलेंज नहीं करते, लेकिन हमें पता है इसलिए कि हम आवाम का दर्द जानते हैं और आवाम का दुख दर्द के साथ हम खड़े हैं। इंशाल्लाह ताला हमें मौका देगा तो हम इसी कराची नहीं बल्कि कराची समेत पूरे सिंध और पूरे पाकिस्तान में हम डिलीवर करेंगे और आवाम के ऊपर पूरा उतरेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया शब्बीर भाई, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाज़रीन, शब्बीर कायम खानी, रहनुमा पाकिस्तान ज़मीन पार्टी, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे सेहत के हवाले से, और आपको भी बताते चलें कि मुख्तलिफ जो सेहत के मसाइल होते हैं उसमें एक बहुत बड़ा मसला जो है वो गुर्दों की ख़राबी का होता है। गुर्दों के इलाज को एक बहुत महंगा इलाज समझा जाता है, चाहे ट्रांसप्लांट की बात की जाए या डायलिसिस की बात की जाए। किसी शख्स को अगर गुर्दे का मर्ज लाक हो जाए तो उसे ये परेशानी हो जाती है कि अब वो किस तरीके से गुर्दे का डायलिसिस कराएगा, किस तरीके से अगर कोई ट्रांसप्लांट की सूरत बनती है तो वो किस तरह कराई जाएगी। अक्सर लोग इसी वजह से अपना इलाज नहीं करा पाते, इसलिए कि उनके पास वसाइल नहीं होते, पैसे नहीं होते, और यही वजह है कि गुर्दों, जो कि एक वाइटल ऑर्गन समझा जाता है, जो कि जिस्म से फासिद मादे को गुर्दों का काम है कि वो खारिज करे। बहरहाल आपको ये भी बताते चलें कि कराची में और बल्कि पूरे पाकिस्तान में ऐसे सेंटर्स मौजूद हैं जो कि मुखय्यर हजरात के ताउन से गुर्दे के मरीज़ों का मुफ्त इलाज कर रहे होते हैं। और ये डायलिसिस जो है ये कोई एक दफ़ा का ट्रीटमेंट नहीं होता। जिन लोगों के गुर्दे ख़राब होते हैं या इस हद तक काम नहीं कर रहे होते, उन्हें बाज़ दफ़ा हफ्ते में 2 और 3 दिन भी
ڈائلیسس کرانے کی ضرورت پڑتی ہے. بہرحال ہم آپ کو ناظرین بتانا چاہیں گے کہ میرا اپنا بھی وزٹ ہوا اور میں نے دیکھا کہ کس طریقے سے ایک ادارہ ہے رحمان فاؤنڈیشن، جو کہ نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں تقریباً 7 برانچز ہیں. پہلے 6 برانچز تھیں، اب ایک سرائے عالمگیر میں ایک اور نئی برانچ کا افتتاح کیا گیا ہے. تو 7 ان کے سینٹرز ہیں جہاں پہ صبح شام جو ہے وہ ڈائلیسس کیا جاتا ہے ایسے مریضوں کا جو کہ گردے کے عارضے میں مبتلا ہیں. اسی والے سے ہم بات کرنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ اس وقت پروگرام میں موجود ہیں رحمان فاؤنڈیشن کے چیئرمین جناب ڈاکٹر وقار احمد نیاز. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. جی ناظرین، اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ صحت کے لیے بہت اہم جو ایک چیز ہے وہ ہے ورزش، اور ورزش میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ شاید بہت سی ایسی ورزش ہوتی ہے جو زیادہ ایج کے لوگ نہیں کر پاتے، لیکن ایک ورزش ایسی ہے جو آپ جوانی سے لے کے بڑھاپے تک کریں گے تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے ایجنگ نہیں ہوتی، بڑھاپا نہیں آتا. یہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ بات ہے، بلکہ اس کی سب سے زندہ مثال جو پرسنالٹی ہے وہ ہمارے پروگرام میں موجود ہے. میری بھی بڑے فیوریٹ مطلب یہ پرسنالٹی ہیں. ان کا نام ہے یوگی وجاہت. السلام علیکم سر، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور ماشاءاللہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یوگی وجاہت کو میں اب اگر صحیح بات کہوں تو یوگی وجاہت صاحب جو ہیں یہ تقریباً 20 سال سے تو میں ان کو ایز اٹ از دیکھ رہا ہوں. یہ ایک پرائیویٹ نجی چینل پہ ایک پروگرام کیا کرتے تھے. بڑے بڑے جو لوگ ہیں ان کے یہ مطلب یوگا کے استاد ہیں جس کی وجہ سے ان کو لوگ استاد مانتے ہیں. میں واقعی جانتا ہوں پرسنلی. بہرحال آپ کو بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں سر پروگرام میں. ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے سر کب اس کا آغاز کیا گیا اور کس طریقے سے اس نیٹ ورک کو بڑھایا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 2003 کے اندر ہم نے رحمان فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی اور 3 مشینوں سے کام شروع کیا. اس وقت 60 مشینیں ہیں ہماری اس میں پاکستان کے اندر مختلف شہروں میں جو ڈیلسیز ہو رہے ہیں. تقریباً 120 خاندان ہیں جو روزانہ وابستہ ہیں ہمارے پاس، جن کے روزانہ فری ڈیلسیز ہوتے ہیں. ماشاءاللہ. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو واقعی مشکل ہے، مہنگا علاج ہے، لیکن ناممکن نہیں ہے. اس وقت جو ہم سینٹر چلا رہے ہیں 7ویں کا ڈیلسیس سینٹر کی اوپننگ ہو رہی ہے 27 جولائی کو. اس سرائے عالمگیر میں کھولا جا رہا ہے. ایک لیٹسٹ بن رہا ہے ادارہ، دنیا کی لیٹسٹ مشینیں یہاں پہ آ رہی ہیں. اور بھی 3 ڈیلسیس سینٹر پائپ لائن میں ہیں، کوئٹہ میں، پشاور میں اور خوشاب میں. تو یہ اللہ تعالیٰ بنوا رہے ہیں. ہماری نیتیں اچھی ہیں، لوگ مخیر حضرات ساتھ تعاون دے رہے ہیں. تو یہ ہماری عوام کی ضرورت ہے، ہمارے لوگوں کی ضرورت ہے کہ مہنگا علاج ہے، مشکل علاج ہے. ایک سینٹر پہ تقریباً کتنا خرچہ آ جاتا ہے اگر ہم 6 سے 8 لوگوں کی ڈائلیسس کا بندوبست کریں ایک وقت میں؟ لیکن ایک سینٹر پہ ہمیں مختلف سینٹر ہمارے کراچی کے اندر کوئی 10 سے 11 لاکھ کا خرچہ آ رہا ہے ہر ماہ. اسلام آباد کے اندر 16 لاکھ کا خرچہ آ رہا ہے. نہیں سر، اسٹیبلش کرنے میں کتنا خرچہ آ جاتا ہے؟ بنانا ہو کچھ تو یہ 5 مشینوں کا سیٹ اپ بنے گا شروع میں. نیگیٹو بھی ہوں گی، پازیٹیو بھی ہوں گی. تو یہ 5 مشینوں کا سیٹ اپ، اس کے اندر RO، جنریٹر اور چیزیں، تو 1 کروڑ روپے کا سیٹ اپ بنتا ہے. 1 کروڑ روپے کا سیٹ اپ اس کو بنانے کے لیے، اور اس کو چلانے کے لیے بھی تقریباً 5 سے 6 لاکھ روپے چاہیے ہر ماہ. مختلف شہروں کے اندر اپنے جب شروع میں پیشنٹ کم ہوں گے، زیادہ ہوں گے تو یہ 8-10 لاکھ 12 لاکھ پہ چلا جائے گا. لیکن ابھی ہمارا کوئی 80 لاکھ روپے کا خرچہ آ رہا ہے ایک ماہ کا. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں اور یہ خدمت ہم کر رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جن کو اللہ نہ کرے کو مسئلہ ہے، پریشان ہیں، وہ ڈیلسیس سینٹر کے لیے، ڈیلسیس کے لیے مشکل میں ہیں اسلام آباد کے اندر یا کہیں بھی جہاں ہمارے سینٹر ہیں سیالکوٹ میں اور شہروں میں، تو ہم رجوع کر سکتے ہیں. رحمان فاؤنڈیشن سب کے لیے حاضر ہے اور وہاں سے یہ فری ڈیلسیس کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین، آپ کو یہ میں بتانا چاہوں گا کہ میں پرسنلی خود وزٹ کر چکا ہوں رحمان فاؤنڈیشن کا. پیشنٹ سے میں نے بات بھی کی اور بہت سے ینگ پیشنٹ جنہیں دیکھ کے بڑا افسوس بھی ہوتا ہے کہ اتنی چھوٹی سی عمر میں یہ گردے کے مریض بن گئے یا ان کا ڈائلیسس ہو رہا ہے. لیکن ماشاءاللہ پیشنٹس بڑے مطمئن نظر آئے اور تمام پیشنٹس کا یہ کہنا تھا کہ پہلے اگر کہیں دوسری جگہوں سے ڈائلیسس کرا رہے ہوتے تھے تو پھر یہاں آنے کے بعد سے ڈائلیسس کرا کے صحت میں بہتری دیکھ رہے ہیں. یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر وقار احمد نیاز کی خاص اسپیشلٹی یہ ہے کہ وہ کریٹنن جو کہ ایک میجر ہے، یعنی ایک پیمانہ ہے گردے کی کارکردگی ناپنے کا، جو اگر 1 سے زیادہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے یہ بڑھنا ہی اس وقت شروع ہوتا ہے جب 50% آپ کے گردے جو ہیں وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو 2 گردے اسی لیے دیے ہیں کہ جب کہا جاتا ہے ٹرانسپلانٹ ہو تو 1 گردے سے بھی کام ہو جاتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جب 50% یعنی 50% گردے کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو یہ کریٹنن بڑھنا شروع ہوتا ہے. اور وقار احمد نیاز صاحب جو ہیں وہ اس کریٹنن کو ایک جگہ روک لیتے ہیں. بہت سے ایسے پیشنٹس کو میں جانتا ہوں جو 3, 4, 5, 6 کے جو کریٹنن کے اوپر وہ آئے اور اس کے بعد ان کا
जो क्रिएटिनिन था वो उसी जगह रोक लिया गया। बहरहाल नाज़रीन, हमारे साथ योगी वजाज साहब भी मौजूद हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे रहमान फाउंडेशन के हवाले से? बतौर डायरेक्टर मेरे लिए एजाज़ है कि मैं वहाँ पे एक एजाज़ी तौर पे काम करता हूँ। ये मेरा रज़ाकाराना खिदमात हैं जो मैं वहाँ देता हूँ, और ये मेरे लिए एक ज़रिए निजात भी बनेगा इंशाअल्लाह रोज़ क़यामत, कि मैं उनकी खिदमत करता हूँ जिनकी खिदमत बड़ी ज़रूरी है। मेरे वालिद का इंतकाल क्योंकि किडनी फेलियर से हुआ, तो मैं वो कर भी जानता हूँ और वो तमाम दुख भी जानता हूँ जो ऐसे लोगों को, ऐसी फैमिलीज़ को होते हैं। तो मेरा बड़ा गहरा इससे रब्त रहता है। और फिर रफ्ता रफ्ता जब मैंने वहाँ देखा कि अमराज से बचा जा सकता है, और ग़िज़ाई चार्ट है, फिर मुक़ार की जो तरीक़ा इलाज है उसमें बहुत बेहतरी है, तो मुझे फिर मैंने अपने रज़ाकाराना तौर पे खिदमात को फिर और आगे बढ़ा। एज ए डायरेक्टर भी उनके साथ हूँ, और अब बतौर डॉक्टर भी उनके साथ हूँ, क्योंकि मैं वहाँ पे ऑर्थोपेडिक साइड को देखता हूँ। तो जोड़ों के जो अमराज हैं उसके लिए पूरे पाकिस्तान में मैं। सर, कोई योगा के ऐसे खास आसन होते हैं जो कि जिनसे कि गुर्दे या दिल या इनके अमराज से बचा जा सके? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि योगा जो है बेहतरीन तरीक़े एहतियात है। लफ्ज़ तरीक़ा इलाज यानी कानूनन नहीं बोल रहा, तरीक़ा एहतियात है जिसमें आप काम कर सकते हैं। ट्विस्टिंग के जितने भी पोस्चर्स हैं, जितने भी पोस्चर जिसको आप ट्विस्ट कहते हैं, जितने भी हैं वो बेहतरीन है, आइडियल हैं जो किडनी के पेशेंट्स के लिए और किडनी को बचाने के लिए, ख़राब ना होने देने के लिए। तो उसमें हमारे यहाँ अर्धा मस्तंदरा है, बहुत सारे पोज हैं, हाफ स्पाइनल ट्विस्ट जिसको आप सर, योगी वजाज साहब तकरीबन कितने साल से आप योगा की ट्रेनिंग फराहम कर रहे हैं या योगा की फील्ड से वाबस्ता हैं? मेरी उम्र 60 साल से ज़्यादा की हो गई सर, मैं बिलीव नहीं कर सकता। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें से अगर आप निकालें तो मेरे ख्याल से बड़े आराम से 45 साल तो निकल जाएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको इसी तरह सेहतमंद और जवान रखे। मतलब आप कहीं से नाज़रीन आप देख के ये किसी सूरत नहीं कह सकते कि इनकी उम्र इतनी, हालांकि मतलब जाहिर सी बात है 20-25 साल से तो लोग आम तौर पे इनको देखते चले आ रहे हैं। अच्छा डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़ साहब, आपसे ही जानना चाहूँगा कि किस तरीके से क्रिएटिनिन को एक जगह रोका जाता है? क्या क्या दवाएँ दी जाती हैं, कोई ख़ास डाइट बताई जाती है, क्या होता है? इसमें ऐसा कर रहे हैं कि हम लोग एसिड को कम कर रहे हैं जिस्म के अंदर, क्योंकि यूरिया क्रिएटिनिन एसिड है, एसिड को कम कर देते हैं। ठीक, तो हमारी जो हिकमत है आयुर्वेद के उसके मुताबिक इंसान जो है वो इन चीज़ों का मजमुआ है, एसिड का, अल्कलाइन का और सॉल्ट का। इन्हीं की कमी बेशी के नाम बीमारी है। तो जब हमने इस पे काम किया, देखा कि क्या वजह बन रही है, इन लोगों का गुर्दों का क्यों मसला आ रहा है, तो पता चला यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है। अब ये एसिड बढ़ गया। अल्कलाइन हमने ढूंढी दुनिया में, बाई माउथ दे रहे हैं अल्कलाइन, ये अल्कलाइन हम दे रहे हैं ग़िज़ाओं के जरिए, ताकि एसिड बेस बैलेंस कर लिया जाए। एसिड को हम खारिज करते हैं, अल्कलाइन को हम देते हैं। उसमें खुराक भी है, हमें अभी पता नहीं। कैल्शियम कार्बोनेट अल्कलाइन कहलाता है या क्या देते हैं सर उसमें? सर इसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें हैं, जैसे मिसाल दे रहा हूँ, जैसे कलवंजी है, अजवाइन है, हमारी अंजीर है। अच्छा, नेचुरल चीज़ें हम जो देते हैं। इसके अलावा कुछ हर्ब्स भी हैं, कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जो हम बाई माउथ देते हैं। जैसे हम देते हैं तो एसिड कम होना शुरू हो जाता है और यूरिया क्रिएटिनिन कम होना शुरू हो जाता है। ये रिसर्च है बेसिकली बहुत बड़ी, इस पे एक पूरा प्रोग्राम कर सकते हैं। ये अमेरिका को, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को हमने रिसर्च दी है और उन्होंने मानी है। उन्होंने 50 बंदे मांगे, उनका डेटा दिया हमने। अच्छा सर, क्या गोश्त, दालें और डेयरी प्रोडक्ट्स बंद कर दी जाती हैं किडनी पेशेंट्स के लिए? हम कर देते हैं। अच्छा, हम कहते हैं कि ना लें। यानी अगर कोई किडनी का ऐसा मरीज हो जिसका क्रिएटिनिन बढ़ रहा उनके लिए, यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ रहा हो, तो फिर बेहतर ये है कि गोश्त, दालें और खास तौर पे दूध या डेयरी प्रोडक्ट्स में बंद कर दिया। सर कोई मैसेज जो आप देना चाहें प्रोग्राम का? बस एक टेस्ट होता है हम सबको, वो है टेस्ट होता है RFT, तो मुझे भी करवाना है, आपको भी करवाना है, हम सबको रीनल फंक्शन टेस्ट, ताकि पता चलता रहे। वो भी हम फ्री कर दिया पूरे पाकिस्तान में। रहमान फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से कोई आए कहे कि मैंने प्रोग्राम देखा था डॉक्टर साहब के साथ, हम फ्री टेस्ट कराना चाहते हैं, हम उनके लिए हाजिर हैं। कराची में रहमान फाउंडेशन गुलशन इकबाल में डिस्को बेकरी के अक़ब में मौजूद है। बहुत आसान रास्ता है, आप पहुँच सकते हैं। अच्छा, आप मुझे योगी वजाज साहब कोई मैसेज देना चाहें रहमान फाउंडेशन के हवाले से? मैं यही कहूँगा कि वहाँ प्रैक्टिस करते हुए जाना, तो उसका जो खुलासा है वो आपको देना चाहूँगा। इंसानी जिस्म अल्लाह की बेहतरीन नेमत। जी। और ये देखिए, जितनी भी बेहतरीन नेमतें हैं उनका बेहतरीन हमें इस्तेमाल करना होगा। बिल्कुल। आगे अपने बारे में रखिए, देखिए कि आपके अमराज क्या हैं, तो डॉक्टर के पास एक विजिट किया करें, जाया करें, आपके बेहतरीन दोस्त हैं, ठीक, वो दोस्त समझा करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया योगी वजाज साहब, आप तशरीफ लाए। डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। उम्मीद करते हैं नाज़रीन को, देखने वालों को इससे मालूमात भी हासिल हुई होंगी। जो लोग जाना चाहते हैं रहमान फाउंडेशन विजिट करें और वहाँ जाके अपना रीनल फंक्शन टेस्ट जो है वो मुफ्त करा सकते हैं। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त अपने ख़िताम पर पहुँच रहा है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।